बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल एक्स ऑफिशियल में खुश आमदीद। नावल ओ मानिंदा माही इस व चांसी अस्कलम एमन वकार किस्त नंबर 2। 18 साल बाद। बाबा जानी, मामा जानी, कहाँ हैं आप दोनों? पूरे घर का जायज़ा लेने के बाद वो लॉन की तरफ बढ़ी थी। तो यहाँ हैं आप दोनों और अकेले अकेले चाय नोश की जा रही है। उसने लॉन में दाखिल होते ही शिकवा किया। नस्वानी आवाज़ पर लॉन में बैठे हुए दो नफूसों ने लॉन के दाखिली दरवाजे की तरफ देखा था। अरे जानान बेटा, आप आ गई? जी बाबा जानी, आ गई हूँ। और ये देखें, मैंने बोर्ड में टॉप किया है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और ये अवार्ड मुझे बोर्ड की तरफ से मिला है, जानान ने चहकते हुए बताया था। उसकी हर अंदाज में खुशी झलक रही थी। माशाल्लाह हमारी जान। जानान के माँ बाप दोनों ने बैक वक्त कहा था तो जानान दिल से खिलखिलाती थी, जिससे इसकी दोनों गालों में पड़ते गढ़े गहरे पूरी आबोताब से चमके थे। मामा जानी, मैं क्या सोच रही थी, इसी खुशी में आज हम बाहर खाना खाएंगे, ठीक है ना बाबा जानी? जानान ने मासूमियत से अपने बाप पर फरमाइश की थी। बिल्कुल, क्यों नहीं मेरा बच्चा। हमजा ने प्यार से जानान के सर पर बोसा दिया और फिर अपना रुख मोड़ते अपनी गुल को मुखातिब किया। गुल बेगम, आज मेरी जानान ने हमारा सर एक बार फिर फ़ख्र से ऊंचा किया है, तो जैसे मेरी प्यारी गुड़िया का हुक्म करे मैं हाजिर। जिसको सुनते गुल ने सर इस बात में हिलाया था और जानान को अपने गले से लगाते हुए दुआ दी थी। मेरा प्यारा बेटा, अल्लाह तुम्हें हमेशा कामयाबी और कमरानी अता करे, आमीन। बाबा जानी, अब मैं यूनिवर्सिटी जाऊंगी। जानान किसी ट्रांस की कैफियत में बोली थी। बिल्कुल मेरा बच्चा, यूनिवर्सिटी जाओगी? चलो आप अपना ड्रेस चेंज कर लो और फ्रेश होकर आओ, फिर एक साथ लंच करते हैं। हमजा ने जानान को हुनूस यूनिफॉर्म में देखा तो चेंज करने का कहा। अपने बाप की बात सुनते जानान ने अपने होंठ दांतों तले दबाए। जी बाबा जानी, अभी जाती हूँ, बोलते ही अपने कमरे की तरफ बढ़ गई। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं मामू जान, और कैसी हैं मेरी क्यूट सी मोमानी जान? घर में दाखिल होते नफूस ने चहकते हुए सलाम किया। वालेकुम अस्सलाम हानिया बच्चे, आप आओ आओ। अल्हम्दुलिल्लाह बेटा, हम सब ठीक हैं, आप बताओ आप कैसी हो बेटा? हमजा ने हानिया के सर पर हाथ रखते हुए प्यार से जवाब दिया। अल्लाह पाक का शुक्र है, एकदम फिट हूँ। हमजा मामू, ये लें, अम्मी जान ने आपके लिए खीर भेजी है। हानिया ने हमजा के सामने खीर का कटोरा रखा था। अरे बेटा, इसकी क्या ज़रूरत थी? हमजा ने मुस्कुराते हुए हानिया से कहा। अरे मेरे प्यारे मामू जान, मैंने नहीं, आपकी प्यारी सी आपा ने भेजी है। हानिया की नौटंकी अंदाज पर हमजा नफ़ी में सर हिलाता मुस्कुरा दिया था। सारा आपा को मेरी तरफ से शुक्रिया अदा करना। हमजा ने खीर थोड़ी सी प्याली में निकाली थी और खाना शुरू कर दिया। जी मामू, बोल दूंगी। हानिया ने किसी की राह तलाश करते हुए अपनी नज़रें यहाँ वहाँ घुमाई थी, मगर नज़र ना आने पर सामने से आती गुलबानों से ही उसके बारे में इस्तफसार किया था। वैसे मुमानी जान, क्या जानूँ, अभी तक कॉलेज से नहीं आई? हानिया ने फीके से अंदाज गुलबानों से पूछा। बेटा आ गई है, बस अपने कमरे में फ़्रेश होने गई है, अभी आती ही होगी। चलो जब तक आप आ जाओ, साथ में खाना खाते हैं। गुलबानों ने खाना मेज़ पर लगाते हुए हानिया को बुलाया था। नहीं मुमानी जान, कुछ देर पहले ही खाया है, मेरे पेट में जगह नहीं है। आप सब बिस्मिल्लाह करें, मैं जानू से मिलकर जाती हूँ। हानिया गुलबानों को जवाब देती हाल में रखे सिंगल सोफे पर विराजमान और साथ ही अपने फ़ोन में गर्क हो गई। कुछ ही देर में जानान फ्रेश होकर बाहर आई तो हानिया को अपने सामने देखा। अरे हानी, तुम? जानान ने जैसे ही हॉल में सोफे पर हानिया को बैठते हुए देखा तो भागती हुई उसके गले आ लगी। हाय अल्लाह हानी, सच्ची अभी तुम्हारे पास ही आने वाली थी। तुम्हें पता है आज मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आज रिजल्ट था मेरा और मैंने बोर्ड में टॉप किया है, जानान ने खुशी से चहकते हुए बताया। क्या सच्ची? हानिया तकरीबन चीख कर बोली तो जानान ने ज़ोर शोर से सर इस बात में हिलाया। माशाल्लाह माशाल्लाह, बहुत बहुत मुबारक हो जानू। हानिया ने जानान को झट से गले लगाया था। खैर मुबारक, जज़ाकल्लाह हानी। जवाबन जानान गहरी मुस्कुराई थी। हानी, चलो साथ खाना खाते हैं। जानान ने हानिया को साथ खाना खाने की पेशकश की थी। जानू, अभी कुछ देर पहले खा कर आई हूँ। हानिया ने मना किया था। अच्छा चलो हानी, तुम्हारी मर्ज़ी। वैसे अम्मी ने तुम्हारी फेवरेट बिरयानी बनाई थी, मगर चलो कोई नहीं, तुमने तो नहीं खानी, मर्ज़ी तुम्हारी। हानिया के इनकार पर जानान ने भी कंधे उचका दिए थे, मगर बिरयानी के नाम पर हानिया का दिल ललचा गया था। मुँह से राल सी टपकने लगी थी। जानान ने
टेढ़ी नज़रों से हानिया के चेहरे के बदलते तासरात देखते हुए अपनी हंसी दबाई थी। हाय सच्ची बिरयानी, हानिया अपने होंठों पर जबान फेरते हुए बोली। मोमानी जान, आपकी बेटी बहुत चालाक है, इसने मेरी दुखती रग पर हाथ रखा है, जलील ना हो तो। हानिया ने जानान को कंधे पर हल्की सी चट लगाई थी। चेहरे के जाविये बिगाड़े थे। हा, बिल्कुल हानिया बेटा, ये बात आपने ठीक बोली है, ये वाकई बहुत चालाक है। अच्छा चलो आ जाओ जल्दी से, वरना बिरयानी ठंडी हो जाएगी। गुलबानो ने सरनफी में हिलाते हुए बोली थी। जी भाई हाजिर हूँ, बल्कि आ गई हूँ, चले शुरू करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हानिया के बैठते ही सब ने मिलकर खाना खाना शुरू किया था, साथ ही हल्की फुल्की सी गपशप शुरू कर दी थी। गुल, मैं ऑफिस जा रहा हूँ, रात में तुम तैयार रहना और गुड़िया को भी बोल देना कि मैं कॉल कर दूंगा आने से पहले। हमजा ने घर के दाखिली दरवाजे की तरफ कदम बढ़ाए थे। जी ठीक है। हानिया जानान के साथ इसके रूम में चली गई थी। जानू, मैं क्या सोच रही हूँ कि मैं भी तुम्हारे साथ ही यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले लूँ, इस तरह पढ़ने में भी मज़ा आएगा और हम दोनों को एक दूसरे की कंपनी भी मिल जाएगी। हानिया ने चहकते हुए अपना सारा प्लान पेश किया था। हाँ बिल्कुल हानि जान, तुम खाला और खालू जान से पूछ लेना, फिर हम कल यूनिवर्सिटी एक साथ चलेंगे एडमिशन के लिए। ये ठीक है, चलो अभी मैं जाती हूँ, बहुत ज़्यादा देर हो गई है। ठीक है, अल्लाह हाफिज़ मेरी प्यारी जानू। अल्लाह हाफिज़ हानि। जानान और हानिया ने एक दूसरे को गले लगाया था, साथ ही हानिया अपने घर की तरफ रवाना हुई थी। हानिया के जाने के बाद जानान ने असर की नमाज अदा की थी और फिर अपने कदम गुलबानों के कमरे की तरफ बढ़ा दिए थे। कमरे में दाखिल होते ही गुलबानों को मसरूफ़ सा देख इनकी मसरूफियत जाननी चाहिए थी। मामा जानी, क्या कर रही हैं आप? जानान ने अपने माँ को प्यार से पीछे से अपने हिसार में लेते हुए माँ के गालों पर बोसा दिया था। जानान के अंदाज पर गुलबानो मुस्कुरा दी थी। कुछ नहीं बेटे, बस अलमारी सेट कर रही हूँ। गुलबानो ने जानान के हाथों पर प्यार से बोसा दिया था। जानान खामोशी हो गई थी। गुलबानो को जानान रोज़ की निस्बत आज ज़्यादा खामोश लगी। जानान बच्चे यहाँ आओ, क्या हुआ, कोई बात है? गुल ने जानान को अपने सामने किया। नहीं मामा जानी, कोई बात नहीं है, बस मैं हमेशा ये सोचती हूँ कि सबकी फैमिलीज़ हैं, ख़ानदान है, हमारा कहाँ है, हम साथ क्यों नहीं रहते? जानान की सोच सुनते गुलबानो की चेहरे पर परेशानी के साए लहराए, जो बखूबी जानान ने महसूस किए थे। बस मेरी जान, कुछ मजबूरियाँ ऐसी होती हैं जो इंसान से इसकी सारी खुशियाँ छीन लेती हैं। गुलबानो किसी ट्रांस की कैफियत में बोली थी। आंखें नम हुई थी, लेकिन वो जल्दी से रुख फेर कर छुपा गई थी। अच्छा जान बेटा, किन बातों में मसरूफ़ हो गई है? चलो उठो, जाओ अच्छे से तैयार हो, रात होने वाली है, अभी तुम्हारे बाबा आते ही होंगे और आने से पहले तुम्हारे बाबा कॉल करेंगे। चलो जल्दी करो। गुलबानो ने अपने आंसू पोंछते अपना लहजा हशाश बशाश बनाते हुए कहा। जानान का ध्यान हमजा की बोली गई बात की तरफ किया था। जी मामा जानी, चाहती हूँ। जानान अपने कमरे में आते ही अलमारी की तरफ बढ़ी थी। अलमारी से काले रंग का खूबसूरत सादा सा फ्रॉक निकालती और बात की तरफ चली गई थी। कुछ ही देर में फ्रेश होकर वापस आई थी। आईने में अपना अक्स देखा था। दोदिया रंग, हिरनी जैसी बड़ी बड़ी शहद रंग आंखें, ऊपर घनी पलकों की झालर, भरे भरे गालों में पड़ते हुए गहरे गड़े गुलाबी होंठों की नीचे छोटा सा काला चमकता हुआ तिल। वो बिल्कुल परी का पैकर थी। बालों में कंघी की थी और फिर आंखों में काजल लगाने के बाद अब हिजाब बना रही थी कि फ़ोन बजने लगा। जानान ने फ़ोन की तरफ बढ़ी और फ़ोन उठाया। अस्सलाम वालेकुम बाबा जानी। जानान ने मासूमियत से सलाम किया था। वालेकुम अस्सलाम मेरा बच्चा, मैं अभी आ रहा हूँ, आप दोनों तैयार रहें। जी बाबा जानी, हम तैयार हैं, आप आ जाएं। ठीक है मेरा बच्चा, अल्लाह हाफिज़। जानान ने अपना हिजाब मुकम्मल किया, इसके बाद अपना अबाया पहना और बाहर की जानिब बड़ी के सामने से गुल बेगम भी इनको अबाए में मलबूस नजर आई। मामा जानी, बाबा जानी की अभी कॉल आई थी और वो पूछ रहे थे कि आप दोनों रेडी हैं, तो मैंने बोला कि हम दोनों रेडी हैं। फिर इन्होंने कहा कि अभी रवाना होता हूँ, तो बाबा जानी अभी आते ही होंगे, आप घर को लॉक कर लें। हाँ मेरा बेटा, मैंने पहले ही कर लिया है। गुलबानो जानान के सर पर बोसा दिया। चलें फिर लॉन में वेट करते हैं। लॉन में बैठे अभी 5 मिनट ही गुजरे थे कि गाड़ी का हॉर्न सुनाई दिया। जानान गुल बेगम घर के दरवाजे को लॉक करके गाड़ी की तरफ चली गई। गाड़ी में बैठकर वो अपनी मंजिल की तरफ गामजन थे। हमजा ने पहले ही सारी बुकिंग करवा ली थी। रिसेप्शन से प्राइवेट टेबल का पूछा, जो कि एक छोटे कमरे पर मुश्तमिल था। खूबसूरत सा टेबल, इर्द गिर्द 4 कुर्सियाँ रखी थी। टेबल के दरमियान में खूबसूरत ताज़ा गुलाबों का गुलदस्ता पड़ा था। हमजा गुलबानो और जानान को वहीं छोड़ता बाहर ऑर्डर लेने चला गया। कुछ देर बाद वापस आया, टेबल पर सारा खाना सेट किया
اور پھر تینوں نے مل کر کھانا کھایا۔ کھانے کے بعد جانان نے آئس کریم کھائی، گل اور حمزہ نے چائے پی اور پھر گھر کی طرف روانہ ہو گئے۔ واپسی پر آتے ہوئے دیر ہو گئی تھی تو آتے ہی جانان اپنے کمرے میں سونے چلی گئی۔ حمزہ نے آفس کا تھوڑا سا کام مکمل کرنا تھا، وہ کیا اور گلبانو نے گھر کا کام سمیٹا تھا۔ پھر وہ اپنے کاموں سے فارغ ہوتے ہی سو گئے۔ صبح اذانوں کے وقت جانان کی آنکھ کھولی تو اٹھ کے بات گئی، وضو کر کے واپس آئی، الماری سے اپنے لیے بڑا سا دوپٹہ نکالا، اچھے سے حجاب بنا کر نماز ادا کی اور پھر کچھ دیر قرآن پاک کی تلاوت کی۔ تلاوت سے فارغ ہو کر کچن کی طرف بڑھ گئی۔ کچن میں آ کے پہلے چائے بنائی، ساتھ آملیٹ اور پراٹھے بنانے میں مصروف ہو گئی، لیکن لب مسلسل ہل رہے تھے۔ جانان میری جان، روزانہ ناشتہ بنانا لازمی ہوتا ہے، میں کر لیتی نا؟ گلبانو نے کچن میں آتے ہی پیار بھرا شکوہ کیا، مگر جانان نے اشارے سے گلبانو کو روکا اور دعا مانگتے ہوئے اپنے ہاتھوں کو چہرے پر پھیرا۔ ماما جانی، صرف ناشتہ ہی بناتی ہوں اور کوئی کام کچھ نہیں کرتی، چھوڑیں آپ ناشتے کو، آپ بس مجھ سے باتیں کریں۔ جانان کی باتیں سنتے گلبانو مسکرا دی تھی۔ اچھا ماما، ایک بات تو بتائیں، صبح صبح اللہ پاک اور اس کے پیارے نبی کو یاد کر کے جو سکون دل کو ملتا ہے وہ کسی دوسرے وقت نہیں ہے۔ جانان نے پھینٹے ہوئے انڈے اور باقی سبزیاں توے پر ڈالتے ہوئے کہا۔ بالکل میری پیاری گڑیا، گلبانو نے پیار سے جانان کے سر پر بوسہ دیا۔ اچھا ماما جانی، آپ بابا جانی کو بلا کے لائیں جب تک میں ناشتہ ٹیبل پر لگاتی ہوں۔ ٹھیک ہے، جو حکم پیاری گڑیا۔ اپنی ماں کی بات اور انداز پر جانان کھلکھلا کر ہنستی تھی۔ ناشتہ سے فارغ ہو کر حمزہ خان نے آفس کی تیاری کی اور جانان یونیورسٹی جانے کے لیے تیار ہوئی۔ عبایا پہنا، پھر حجاب کے ساتھ نقاب کیا، خود کو ایک نظر آئینے میں دیکھا اور باہر کی طرف بڑھ گئی۔ ہال میں آئی تو سامنے ہانیہ کو پایا، وہ بھی عبایا کے ساتھ حجاب کیے ہوئے تھی۔ السلام علیکم۔ جانان نے سلام میں پہل کی۔ وعلیکم السلام جانو، کیسی ہو؟ الحمدللہ ٹھیک، میں ٹھیک ہوں میری ہانی، اور تم کیسی ہو؟ جانان نے اپنی خیریت بتاتے ہوئے ہانیہ سے اس کی طبیعت بھی پوچھی۔ جانو میں ایک دم ٹھیک ٹھاک، تمہارے سامنے ماشاءاللہ، جانان نے جواباً بولا اور سر تپیر ہانیہ کو دیکھا جو مکمل طور پر خود کو ڈھکے ہوئے تھی مگر چہرہ بے نقاب تھا۔ ہانی تم نقاب کب کرو گی؟ جانان نے اپنے دل میں آیا سوال ہانیہ سے کیا تو ہانیہ نے اپنے دانتوں کی نمائش پیش کی، مگر جانان کی طرف سے نو رسپانس اور گوری پر سیدھی ہوئی۔ جانو یار، میرے سانس نہیں آتی اور ویسے بھی اسلام میں چہرے کا پردہ نہیں، اس لیے۔ ہانیہ نے چہرے پر معصومانہ سے تاثرات سجائے۔ ہانی تمہاری بات بالکل بجا ہے، مگر قرآن پاک میں جب سورۃ احزاب کی آیت نمبر 59 کا ترجمہ پڑھتا ہے تو انسان کا دل اس آیت کی طرف خود ہی راغب ہوتا ہے۔ ترجمہ: اے پیغمبر، اپنی بیویوں اور بیٹیوں اور مسلمانوں کی عورتوں سے کہہ دو کہ باہر نکلا کریں تو اپنے منہوں پر چادر لٹکا گھونگھٹ نکال لیا کریں۔ ہانیہ جانان کی بات کو بہت غور سے سن رہی تھی اور ایک طرف کھڑی گلبانو نے اپنی بیٹی کی دانشمندی پر مسکراتے ہوئے ماشاء اللہ پڑھا تھا۔ جانان کی خاموش ہوتے ہی ہانیہ نے جانان کو جھٹ سے گلے لگایا۔ ہائے جانو، تم کتنی پیاری باتیں کرتی ہو، سچی دل پہ ٹھا کر کے لگتی ہیں۔ چلو میں ماسک لگا کر نقاب کر لیتی ہوں، اس طرح میرا دم بھی نہیں گھٹے گا اور نقاب بھی ہو جائے گا۔ جیسے تمہاری مرضی ہانی، میرا کام تھا تمہیں بتانا، آگاہ کرنا، باقی تمہاری مرضی۔ جانان کی بات پر ہانیہ نے سمجھنے والے انداز میں سر اس بات میں ہلایا تھا اور بیگ سے ماسک نکال کر اس کو حجاب کی طرح سیٹ کیا تھا۔ چلے بچوں، آپ دونوں تیار ہیں؟ حمزہ نے کمرے سے آتے ہوئے جانان اور ہانیہ کو ایک ساتھ دیکھتے ہوئے پوچھا تھا۔ جی بابا جانی، ہم تیار ہیں۔ بالکل مامو جان، ایک دم ریڈی ہیں، جانان اور ہانیہ دونوں ایک ساتھ بولی تھی۔ دونوں کو ساتھ بولتا دیکھ حمزہ بھی مسکرا دیا تھا۔ حمزہ نے گاڑی پورٹ سے نکالی تو جانان اور ہانیہ گاڑی میں بیٹھ گئیں اور اپنی آنے والی نئی منزل کی طرف روانہ ہو گئی۔ دور کھڑی قسمت پر اصرار سے مسکرائی تھی۔ کیا ہونے والا تھا، کچھ اچھا یا کچھ برا، یہ تو وقت نہیں بتانا تھا۔ کچھ ہی دیر میں وہ لوگ یونیورسٹی پہنچے تھے اور سیدھا ایڈمن آفس میں جا کر اپنا فارم لیا اور فل کیا۔ اس دوران حمزہ نے پرنسپل سے کچھ بات چیت کی تھی اور کچھ دیر میں ان دونوں کا ایڈمیشن ہو گیا تھا۔ وہ دونوں بے حد خوش تھی۔ جانان بیٹا، واپسی پر لینے ڈرائیور آ جائے گا، آپ دونوں نے اپنا خیال رکھنا ہے، کوئی بات یا کوئی مسئلہ ہو تو فوراً سے مجھے کال کرنی ہے، حمزہ نے گاڑی میں بیٹھتے سے پہلے ہدایت کی تھی۔ جی ٹھیک ہے بابا جانی۔ اوکے مامو جان۔ تو حمزہ خدا حافظ بولتا گاڑی میں بیٹھ گیا اور اپنے آفس کی طرف روانہ ہو گیا۔ جانان اور ہانیہ بھی اپنے ڈپارٹمنٹ کی طرف بڑھ گئیں۔ ابھی وہ لوگ یونیورسٹی کے گراؤنڈ تک ہی پہنچی تھی کہ کسی نے ان دونوں کو مخاطب کیا۔ ہے پریٹی گرلز، ویئر آر یو گو؟
جانان اور ہانیہ نے پلٹ کر اپنے پیچھے کی جانب دیکھا جہاں ایک ماڈرن سی لڑکی کھڑی تھی، کندھوں تک آتے بال، سفید رنگ کا، ہونٹوں پر گہری میرون لپسٹک، سلیو لیس شرٹ کے ساتھ گھٹنوں سے پٹی ہوئی پینٹ پہنی ہوئی تھی۔ جانان اور ہانیہ نے سامنے کھڑی لڑکی کو افسوس کی نظر سے دیکھا تھا، مگر مقابل کھڑی لڑکی دل ہی دل میں اپنے لیے ان نظروں میں ستائش محسوس کر رہی تھی اور خود کو خوش فہمی میں مبتلا کر گئی تھی جو کہ بہت جلد اس پر ہی بھاری پڑنے والی تھی۔ ہیلو مائی سیلف رامین، کین آئی ہیلپ یو؟ رامین نے جانان اور ہانیہ کی طرف دیکھ کر ہاتھ ہلا دیا تھا، مگر جانان اور ہانیہ کی طرف سے نو رسپانس ملا تھا۔ رامین کے چہرے پر طنزیہ مسکراہٹ پھیلی تھی۔ اس کی سمجھ کے بقول شاید ہانیہ اور جانان کو انگلش سمجھ نہ آئی تھی۔ ہے تم دونوں سے بات کر رہی ہوں، انگلش نہیں آتی؟ میں سمجھ سکتی ہوں، مگر اب تو اردو میں بول رہی ہوں۔ مگر جانان اور ہانیہ کی طرف سے ابھی بھی خاموش پا کر رامین کے چہرے پر شیطانی مسکراہٹ بکھری تھی۔ میں رامین ہوں، تم دونوں نیو کمرز ہو کیونکہ پہلے کبھی نہیں دیکھا۔ مگر ابھی تک جانان اور ہانیہ کی طرف سے خاموشی ہی تھی، لیکن اس خاموشی کو جانان نے جلد ہی توڑ دیا تھا۔ السلام علیکم، جی ہاں ہم دونوں نیو کمرز ہیں، آپ کو کوئی کام تھا؟ جانان کی کافی دیر بعد اور نرر انداز میں جواب دینے پر رامین نے اپنے ایٹیٹیوڈ کو ضبط کیا تھا۔ نہیں ڈیئر، میں تو آپ کی مدد کرنے کا سوچ رہی تھی۔ اچھا چلو تم اپنا ڈپارٹمنٹ بتاؤ، میں تم دونوں کی ہیلپ کر دوں گی۔ ویسے کس ڈپارٹمنٹ کے ہو؟ رامین نے اپنا انداز حشاش بشاش بناتے ہوئے دوستانہ لہجے میں پوچھا تھا۔ ہم دونوں IT ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں۔ ہانیہ نے بھی رامین کو خوش دلی سے جواب دیا تھا، مگر ہانیہ کا جواب سنتے رامین کے چہرے پر مکروہ سی ہنسی نمودار ہوئی تھی۔ ارے واہ، تم دونوں ہمارے جونیئرز ہو، زبردست، چلو یہاں سے سیدھا جا کے رائٹ جانا، وہاں ہے تمہاری کلاس۔ رامین کی بات سنتے جانان کے ماتھے پر تھوڑی شکنیں آئی تھی اور پھر سیدھا جانان کو رامین کا دوستانہ لہجہ اچھے سمجھ آیا تھا۔ ارے نہیں باجی، آپ کا بہت شکریہ، وہ کیا ہے نا، ہمیں پرنسپل سر نے بتا دیا ہے۔ جانان کے منہ سے اپنے لیے باجی لفظ سنتے رامین کا منہ کھل گیا تھا۔ ارے ہاں باجی، آپ کو بتانا بھول گئے، میں آپ نے کہ آپ نہ ریگنگ کسی دوسرے معصوم کی کریے۔ کیوں، ہم دونوں تو آپ کے شکنجے میں پھنس کر اپنا آپ کے بتائے ہوئے راستے پر جانے سے رہیں، کوئی اور موقع ڈھونڈے اپنی 2 ٹکے کی ریگنگ کے لیے۔ چل جانو، اللہ حافظ باجی۔ ہانیہ نے بچی کچی کسر پوری کرتے اپنے راستے چلتی تھی۔ ہاں، پیچھے ایک گینگ میں زوردار کہکا گونجا تھا۔ رامین کے گروپ نے اس کو ڈیئر دیا تھا، جو کہ رامین زندگی میں پہلی بار ہاری تھی۔ کیا یار رامین، تم ایک بہن جی کے ہاتھوں ذلیل ہو گئی؟ گروپ کے ایک لڑکے نے ہنستے ہوئے رامین کا مذاق اڑایا تھا۔ شٹ اپ! جانان اور ہانیہ کی باتوں پر رامین کا منہ ٹماٹر کی طرح لال ہوا تھا۔ میری انسلٹ کرنے کی جرات آج تک کسی نے نہیں کی، اور یہ دونوں بہن جی مائی فٹ جاری ہے۔ جی تو جناب، یہ تھی ہماری ناول اومنندہ ماہ کی قسط نمبر 2۔ تو جلد ملتے ہیں اس کی قسط نمبر 3 کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔